बहकावे ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड देखकर तो व्यूअर्स का दिल खुश हो जाएगा। फाइनली जीनत और इसकी बेटियों की जिंदगी में खुशियां आने वाली हैं, जबकि दूसरी तरफ जुबैर को और इसके घर वालों को सितारा और जहांगीर कंगाल करके घर से भागने वाले हैं। डॉक्टर साहिबा जीनत से कहती हैं कि अगर तुम्हें खाना बनाना आता है तो आज हमारे घर में दावत है, जबकि हमारा कुक भी बीमार है। मेरी सास तो काफी ज्यादा परेशान थी, क्यों ना तुम हमारे घर चलकर खाना बना दो, इसके लिए मैं तुम्हें बहुत ही अच्छी रकम भी दूंगी। जीनत तो खुशी खुशी डॉक्टर साहिबा के घर चली जाती है और इतना लजीज खाना बनाती है कि मेहमान तो तारीफों पर तारीफें किए जाते हैं। तो डॉक्टर साहिबा जब मेहमानों से कहती है कि जिसकी आप तारीफ कर रहे हैं ना, वो अभी भी मौजूद है यहाँ पर, कहें तो आप मैं उसे मिलवा दूं आपसे। मेहमान तो पुरजोर फरमाइश करते हैं कि फौरन से पहले बुलाएं। अब जब जीनत को बुलाया जाता है तो मेहमान जो कुछ देर पहले तो जीनत के खाने की बेपनाह तारीफ कर रहे थे, अब जीनत को देखने के बाद इसकी भी बेतहाशा तारीफें करते हैं कि ये लड़की ना सिर्फ खाना अच्छा बना देती है बल्कि खुद भी देखने में कितनी सुलझी हुई और प्यारी है। डॉक्टर साहिबा और इसकी सास तो जीनत को अपने साथ ही सोफे पर बिठा लेती हैं कि भाई अब तुम्हारा किचन में काम खत्म हो गया, अब तुम हमारे मेहमानों के साथ बैठो और चाय पियो। इतनी इज्जत और हौसला अफजाई देखकर जीनत की आंखों में तो आंसू आ जाते हैं और सोचती है कि जुबैर के घर तो मैं रोज इतना ही काम करती थी, बल्कि इससे भी ज्यादा करती थी, लेकिन मजाल है कि जुबैर और इसकी माँ बहनों ने तारीफ का एक लफ्ज भी कभी अपने मुंह से निकाला हो, बल्कि उल्टा हर वक्त जिल्लत आमेज जुमले कसते रहते थे। बहरहाल जीनत जब अपनी खुशी के आंसू रोक नहीं पाती तो माजरत करके वहां से उठ जाती है। अब सब मेहमानों के जाने के बाद डॉक्टर साहिबा जीनत के पास आती हैं और कहती हैं कि भाई तुम्हारे हाथ में तो जादू है, मुझे तो अंदाजा ही नहीं था कि तुम इतनी हुनरमंद हो। बहुत तारीफें कर रहे थे वो लोग, तुम मेरी आज से दोस्त हो, मुझे तुम्हारे खाने पर पूरा यकीन है कि तुम अपने हुनर की वजह से एक ना एक दिन बहुत कामयाब हो जाओगी। अब हो सकता है कि डॉक्टर साहिबा की किसी दोस्त का बहुत बड़ा रेस्टोरेंट हो जिसमें जीनत को कुक और किचन के मैनेजमेंट का काम सौंप दिया जाए, जिसके बाद जीनत एक इंडिपेंडेंट लेडी बनकर ना सिर्फ अपने बल्कि अपनी बेटियों की जिंदगी में बेहतरी ला सकती है। दूसरी तरफ जुबैर थका हारा जब दुकान से घर आता है, खाने का पूछता है तो इसकी माँ और बहनें तो अलग ही रोना धोना मचा देती हैं कि हम खुद सुबह से भूखी हैं, किसी ने एक कप चाय का नहीं पूछा। तुम्हारी बेगम तो सुबह दोपहर शाम बाहर से खाना ऑर्डर कर देती है, लेकिन हमें तो अपने भाई की खून पसीने की रकम इस तरह बर्बाद करते हुए शर्म आती है। तो जुबैर जब ये बात सुनता है तो उसका खून खोलने लग जाता है, गुस्से में सितारा को आवाज देता है। सब घर वालों के सामने जब जहांगीर भी वहीं पर मौजूद होता है, अच्छा खासा सितारा को बेइज्जत कर देता है कि मैं जो ये पैसे लाता हूँ मेहनत से कमाता हूँ, कोई दरख्त से तोड़कर नहीं लाता। आज के बाद मैं ये ना सुनूं कि तुमने कुछ भी बाहर से खाने को मंगवाया है, तुम आज से घर में खाना बनाओगी और सबसे पहले खाना मेरी माँ को दोगी। मोहब्बत अपनी जगह पर, लेकिन मैं जानते हुए भी अपनी आंखें बंद नहीं कर सकता। मुझे एक मुकम्मल घर चाहिए और इसीलिए मैं तुम्हें शादी करके यहाँ पर लाया था। जुबैर की माँ बहनों के तो कलेजे में जैसे ठंडक पड़ जाती है कि फाइनली अपनी इस महबूबा बीवी की भी अच्छी खासी बेइज्जती कर दी है, वरना तो ये बहुत ही सर पर चढ़कर नाच रही थी। जबकि सितारा तो गुस्से से वहां से चली जाती है और जुबैर की माँ बहनें कहती हैं कि देखा तुम्हारी बात भी उसने पूरी नहीं सुनी, अब तुम इसके पीछे जाओगे इसे मनाने के लिए। जिस पर जुबैर कहता है कि बस बहुत हो गया, अगर तो इसने इस घर में रहना है ना तो हमारे कायदे कानून के मुताबिक चलना पड़ेगा। रोज रोज बाहर के खाने खाकर तो मेरी अपनी तबीयत भी खराब होने लगी है, कमरा अलग गंदा होता है, कपड़े धुले हुए नहीं होते और घर का हाल तो आप लोगों के सामने ही है, और ऊपर से इस लड़की का फरमाइशी प्रोग्राम खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। अब जुबैर साहब घर वालों को बता भी नहीं सकता कि किस तरह इसने सितारा और जहांगीर को रात के अंधेरे में मिलते हुए देखा था। अगर बताएगा तो इसकी अपनी ही बेइज्जती है। माँ बहनों ने तो इसे बहुत मना किया था कि इस लड़की से शादी ना करो, ये बहुत शातिर लड़की है, लेकिन तब तो जुबैर की आंखों में सितारा की मोहब्बत ऐसी पट्टी बंदी थी कि इसे सिर्फ सितारा सच्ची और बाकी सब झूठे नजर आते थे। और दूसरी तरफ जहांगीर भी तो इसकी बहन सिदरा का शोर है, अगर ये बातें खुलती हैं तो जुबैर का घर तो खराब होगा, साथ ही साथ इसकी लाडली बहन का भी घर खराब हो जाएगा। अब जुबैर की माँ शाहाना अपी तो तमाम ज्वेलरी लाकर अपनी माँ को दे देती है और कहती है कि मेरे घर में तो ये इतनी महफूज नहीं है, इस तरह करके आप अपने सेब में इसको रख लें, क्योंकि मैं भी फिर तसल्ली से इधर उधर घूम सकूंगी, वरना ज्वेलरी की वजह से मुझे घर में बंद रहना पड़ता है। जबकि जहांगीर जो उस वक्त वहीं पर मौजूद होता है फौरन से सोच लेता है कि अब तो भागने का सुनहरी मौका है, क्योंकि शाहाना आपी ने अपना सारा जेवर लाकर यहाँ पर रख दिया है, जबकि जुबैर ने जो अपनी अलमारी में दुकान पर माल डलवाने के लिए पैसे रखे हैं, अगर इसे भी अभी ना उठाया गया तो कल तक जुबैर इसका माल खरीद लेगा।
اس لیے موقع دیکھتے ہی ستارہ کے ساتھ پلان بناتا ہے کہ آج رات صاحب گھر والوں کو دودھ میں نیند کی گولیاں ملا کر دے دینی چاہیے، اور پھر زبیر کی الماری اور ماں کا سیف کا صفایا کر کے یہاں سے فرار ہو جانا چاہیے۔ ستارہ تو خود ہی زبیر کی صبح کی جھاڑ پٹی سے دل برداشتہ ہو چکی ہے اور جہانگیر سے کہتی ہے کہ اب تو میں اس گھر میں ایک دن بھی مزید گزارنا نہیں چاہتی۔ تو یوں دونوں پلان کے مطابق زبیر کی الماری اور اماں کا سیف خالی کر کے فائنلی گھر سے بھاگ جاتے ہیں، اور دوسری طرف زبیر کے گھر والے نشاور ادویات کی وجہ سے گہری نیند سوئے رہ جاتے ہیں۔ لیکن جب ستارہ اور جہانگیر تو اتفاق سے ریل گاڑی لیٹ ہو جاتی ہے۔ ستارہ تو بہت پریشان ہوتی ہے، لیکن جہانگیر اسے حوصلہ دیتا ہے کہ فکر نہ کرو، اب یہاں پر دو باتیں ہو سکتی ہیں۔ یہاں تو جہانگیر ستارہ کو بھی محض استعمال کر رہا تھا، اسے آلریڈی پتا تھا کہ گاڑی کا وقت نہیں ہے، اب ستارہ کو یہی چھوڑ کر سارا مال لے کر فرار ہونے والا ہے۔ یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گاڑی سچ میں لیٹ ہو، اور ادھر زبیر اور اس کی گھر والے کی جب آنکھیں کھلے گی، دروازے کھڑکیاں الماری سیف سب کھلا دیکھیں گے، اور جب ستارہ اور جہانگیر گھر پر موجود نہ ہوں گے، انہیں ساری سمجھ آ جائے گی اور یہ سوچیں گے کہ ہم لٹ چکے ہیں، اور زبیر فوراً سے پولیس اسٹیشن پہنچ جائے گا اور ستارہ اور جہانگیر کو موقع سے گرفتار کروا دے گا۔ بہرحال دوسری طرف اسلم جو ملک صاحب کے پاس محلے کے لوگوں کو لے کر گیا تھا کہ زینت، نیلم اور اس کے ابا کو گھر سے نکالا جائے کیونکہ ان کی وجہ سے محلے کا ماحول کافی خراب ہو رہا ہے۔ بظاہر تو یہ بہت نیک بیویاں بنتی ہیں، لیکن پردے کی آڑ میں بہت غلط کام کر رہی ہیں، اور پھر پیپرز بھی دکھاتے ہیں جو زینت کو دیے تھے صرف 20,000 تھے، لیکن اس میں انہوں نے 1.5 لاکھ روپیہ لکھ رکھا تھا۔ یہ دیکھیں اس لڑکی نے مجھ سے بھی دھوکہ کیا اور اتنے پیسے لوٹے ہیں۔ لیکن ملک صاحب فی الفور تو کوئی رد عمل ظاہر نہیں کرتے۔ ہاں البتہ نیلم خود ہی ڈر کے مارے اگلے دن ملک صاحب کی بیٹی کو ٹیوشن پڑھانے نہیں جاتی، جب ملک صاحب کی بیٹی جو نیلم کی وجہ سے ہی زندگی کی طرف واپس آنے لگی تھی، اور نہ صرف نیلم سے ٹیوشن پڑھتی تھی بلکہ اس کی ہاتھ سے کھانا بھی کھاتی تھی، میڈیسن بھی کھاتی تھی۔ اب جب نیلم نہیں آتی تو ملک صاحب کی بیٹی بہت اداس ہو جاتی ہے اور نہ کسی سے کھانا کھاتی ہے اور نہ ہی ہنستی بولتی ہے۔ ماں باپ تو اپنی بیٹی کی یہ حالت دیکھ کر کافی زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اسے کھانا کھلانے کی بار بار کوشش بھی کرتے ہیں، لیکن بچے کی تو ایک ہی ضد ہے کہ جب تک نیلم باجی نہیں آئے گی میں کچھ بھی نہیں کھاؤں گی۔ تو اب ملک صاحب اپنی بیٹی کو تسلی دیتے ہیں کہ اگر آپ کھانا کھا لو تو میں آپ کو نیلم باجی کو آج ہی لے کر آؤں گا۔ ہو سکتا ہے کہ ناظرین کہ آپ جب ملک صاحب نیلم کے گھر جائیں تو نیلم اور اس کے ابا اسلم کی خباثت کے بارے میں تفصیل سے ملک صاحب کو بتائیں اور ملک صاحب کو ساری بات سمجھ آ جائے کہ اسلم اس لوگوں کا دشمن کس لیے بنا ہوا ہے، بہت زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں۔ تو وہ نہ صرف اسلم بلکہ باقی محلے کے لوگوں کو بھی تنبیہ کرے گا کہ آج کے بعد اگر کسی نے اس گھر کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا یا ان لوگوں کو پریشان کرنے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ تو ناظرین فائنلی نیلم اور اس کے ابا کی زندگی میں بھی سکون آ جائے گا۔ تو اب اس ڈرامے میں اصل کریوسٹی ہے کہ کیا جہانگیر ستارہ کو بھی ریلوے اسٹیشن پر دھوکہ دے کر صاحب مال لوٹ کر بھاگنے والا ہے یا پھر ستارہ کو ساتھ لے کر جائے گا؟ تو ناظرین آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔